नाज़रीन, साबिक चीफ जस्टिस गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम के एफिडेविट का मामला मजीद उलझता जा रहा है। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस केस से मुताल्लिक समाअत हुई, जिसमें राना शमीम पेश हुआ और उनकी जानिब से ये कहा गया है कि उन्होंने अपना बयान हल्फी किसी अखबार को नहीं दिया। वो नहीं जानते कि कहाँ से लीक हुआ, बल्कि उन्होंने ये भी कहा है कि मैंने तो अभी तक वो अखबार में जो बयान हल्फी था उसको देखा तक नहीं है कि उसके कंटेंट्स क्या क्या हैं। तो अदालत की जानिब से ये सवाल उठाया गया कि अगर आपने देखा नहीं है तो फिर अखबार के ऊपर जिम्मेदारी आयद होती है कि उन्होंने वो कौन सा एफिडेविट जो है वो छाप दिया है। अब जो राना शमीम साहब हैं उनको ये कह दिया गया है कि 7 दिसंबर तक का आपके पास वक्त है, आप अदालत में अपना तहरीरी जो जवाब है वो भी जमा करवाएं और उसके साथ साथ जो ओरिजिनल एफिडेविट है उसको भी अदालत में पेश करें। बहरहाल उन्होंने तो ये कहा है कि पॉसिबल नहीं होगा क्योंकि लंदन में मौजूद है और सील्ड लॉकर में इस वक्त बयानी हल्फी उनका पड़ा हुआ है, तो ये पॉसिबल नहीं होगा। अब देखते हैं कि वो 7 दिसंबर को अदालत में पेश करते हैं या नहीं करते। इसके ऊपर हम बात करेंगे। इसके साथ साथ महंगाई की बात करेंगे। आज हम महंगाई का इशू वो जो हर घराने के लिए बड़ा ही ज़रूरी है, क्योंकि इस वक्त जो सूरत हाल है, हर घर परेशान है, हर बंदा परेशान है। आटा, चीनी, ज़रूरियात ज़िंदगी, हर एक चीज़, बिजली के बिल, पेट्रोल, सब कुछ महंगा होता जा रहा है, पहुंच से दूर होता जा रहा है। इसकी वजह क्या है, क्या सारा मामला हम इंटरनेशनल मार्केट पर डालकर इससे बरी ज़िम्मा हो सकते हैं, ये आज हम हुकूमत से सवाल करेंगे। और इसके साथ साथ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने भी आज काबीना इजलास में तमाम वज़रा जो हैं उनको ये कह दिया है कि इकनॉमिक क्राइसिस बहुत ज़्यादा है, तो 3 से 4 महीने आप किसी दूसरे मुल्क ना जाएँ। हमारे साथ आज जो मेहमान मौजूद होंगे उनका मैं तारुफ क्यों, कैसर अहमद शेख साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, MNA हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के और मुस्लिम लीग नून के बिजनेस एंड कॉमर्स विंग के प्रेसिडेंट भी हैं। मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा, ये हमारे साथ मौजूद होंगी। सेनेटर सहर कामरान साहिबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट करेंगी आज, और एनालिस्ट हमारे साथ मौजूद होंगे इम्तियाज़ कुल साहब। कैसर साहब, आपसे मैं आगाज़ करना चाहूँगी। आज की जो सारी कार्रवाई थी और उसके बाद जिस तरह से ये सारा मामला मीडिया पर सामने आया है कि राना शमीम साहब जो हैं वो कह रहे हैं कि मैंने तो अभी तक देखा तक नहीं है वो अखबार जिसमें ये लिखा गया है या मेरा बयान हल्फी मुझसे मंसूब करके छापा गया है। हालांकि कुछ वक्त पहले तक हम सुन रहे थे कि वो उन्होंने ये कहा है कि इस बयान हल्फी के सामने आने के बाद कि मैं अपनी खबर पर और अपनी बात पर कायम हूँ, लेकिन आज अदालत में तासुर ऐसा मिला है कि उन्होंने अपने आप को डिस्टेंस कर लिया है उस एफिडेविट या उस अखबारी तराशे से जिसके अंदर एफिडेविट के कंटेंट्स को छापा गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयशा यूसुफ साहबा, ये जो कुछ आज अदालत में हुआ वो तो सबके सामने हुआ, और ये राना शमीम साहब ने ये कहा कि मैंने अपना बयान हल्फी ख़ुद अखबारों में देखा ही नहीं है, तो ये बात, और उनको टाइम दिया गया कि आप 8 दिसंबर तक दोबारा चेक करके और तशरीफ़ लाएँ, सारी चीज़ें तब बयान करें। तो वाकई एक ऐसा जो बयान सामने आया, ये आम तौर पे यानी ज़रा ये पता नहीं था कि इस किस्म का बयान आएगा, लोग तवक्को नहीं कर रहे थे, लेकिन ये क्योंकि एक ऐसा केस है जिसके बड़े रिपरकशन हैं और बहुत ज़्यादा इसके हो सकते हैं आगे मामलात, तो ये अदालत इसको पूरी तरीके से जांच पड़ताल करेगी और 8 दिसंबर को मैं समझता हूँ कि कोई जो सही बात होगी वो सामने पेश होगी। उन्होंने कहा मेरा लंदन में पड़ा हुआ है, लॉक एंड की में है, तो अब देखिए वो किस तरह उसको अरेंज करते हैं और अदालत उसमें क्या अपना रिएक्शन करती है, ये तो देखने वाली बात है जी। अच्छा शेख साहब, अगर वैसे तो अदालत में ही ये साबित होगा कि ये बयान हल्फी के कंटेंट्स जो हैं ओरिजिनल के और अखबार में जो छापे गए हैं वो मिलते हैं या नहीं मिलते, अगर ये दोनों नहीं मिलते हों, दोनों मुख्तलिफ हों, तो फिर PMLN कहाँ खड़ी होगी? क्योंकि PMLN तो इन चीज़ों की बेस के ऊपर आजकल अपना केस मीडिया पर लड़ रही है ना। देखिए बात ये है, सबसे पहले तो मैं ये नहीं समझता कि ये PMLN का केस है। देखिए ये केस तो सबके सामने है और ये वैसे भी सब जुडिस हो गया है सब जुडिस, क्योंकि अदालत के सामने पेश है, तो मैं ये समझता हूँ कि इस पर हम कम ही तबसरा करें, जो कुछ होगा 8 दिसंबर को सामने आ जाएगा। शेख साहब, हम तो इसके पॉलिटिकल एंगल पर बात कर रहे हैं ना कि आपकी स्ट्रैटेजी जस्ट इन केस अज्यूम कर लेते हैं, अगर ये साबित हो जाता है जो अखबार में सामने आया है वो ओरिजिनल के कंटेंट्स नहीं हैं उसके अंदर, हम अज्यूम कर रहे हैं, तो फिर मुस्लिम लीग नून की क्या स्ट्रैटेजी होगी, कहाँ पर खड़ी होगी मुस्लिम लीग नून? जब वो तो उनके बयान सामने जो चीज़ आएगी, लेकिन आज अज्यूम करने का, जबकि ये सब जुडिस केस है, मैं नहीं समझता कि कोई इसका कोई कि ये होगा तो क्या होगा और वो होगा तो क्या होगा।
اب ساری چیزیں تو یہ تو بڑا کلیئر کیس ہے, بڑا واضح کیس ہے کہ بیان حلفی آیا ہے. انہوں نے یہ تو کہا ہے کہ یہ میرا بیان حلفی ہے, لیکن وہ انہوں نے کہا کہ میں نے اخباروں میں نہیں دیکھا, اور کیسے آیا اخباروں میں یہ مجھے پتہ نہیں ہے. تو وہ اب 8 دسمبر تک کی جو ڈیٹ دی ہے عدالت نے, تو اس کے بعد آج ازیوم نہیں کریں, سامنے چیزیں آ جائیں گی اور ہم بات کریں گے. اور یہ میں نہیں سمجھتا کہ اس میں پی ایم ایل این میں کوئی ڈسکس ہوا ہوگا یا ہماری پارٹی میں کوئی ڈیبیٹ یا کوئی آپس میں ہمارا کوئی مشورہ ہوا ہے کہ میں آپ کو بتا سکوں کہ پی ایم ایل این کیا کرے گی. تو یہ چیز تو بہرحال آپ کو ان کا سپوکس مین مریم نواز صاحبہ کا یا جو رانا شمیم صاحب کا کوئی اگر سپوکس مین ہے تو ان سے پوچھئے نا کہ یہ معاملات کیا ہیں. چلیں ٹھیک ہے, آپ کو اگر انہوں نے نہیں بتایا تو بہرحال مسرت صاحبہ آپ کی طرف میں آنا چاہوں گی. ہم ایک چیز یہ دیکھ رہے ہیں کہ حکومت جو ہے پاکستان تحریک انصاف کی, وہ ان سارے معاملوں کو, یہ آڈیو ویڈیو لیکس کا معاملہ جو ہے بہت ایکٹیولی اس کو پرسو کرتی ہوئی ہمیں نظر نہیں آ رہی ہے. بڑا پیسو ہو کر دیکھ رہے ہیں کہ چلیں عدالت کے اندر یہ معاملہ ہے اور دیکھتے ہیں کہ آگے جا کے کیا ہوتا ہے, کس کے اوپر ساری ذمہ داری آتی ہے. آپ حکومت ہیں اور اداروں کی ساکھ کی ہمیشہ بات کرتی رہی ہے. پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب جو ہیں وزیر اعظم, وہ کہتے رہے ہیں کہ ہم نے اپنے اداروں کو ٹھیک کرنا ہے. تو آپ لوگوں کو اس معاملے میں ایکٹیولی آگے آ کر اداروں کی ساکھ کے لیے کچھ کرنا نہیں چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ عائشہ. سب سے پہلے تو ویری انٹرسٹنگ, اور میں اس کے اوپر کیا کامنٹ کروں کہ جن صاحب کا زبان زد عام تھا وہ ایفیڈیوٹ اور اس کا وہ سارا کانٹینٹ میڈیا میں اس دن سے ڈسکس ہو رہا ہے, سو مچ سو ان کے اپنے لائر جو کہ ان کے اپنے سگے بیٹے ہیں, جس طرح سے انہوں نے آ کے ماشاءاللہ سے آن ایئر ایک نیشنل چینل کے اوپر گلاس کا مظاہرہ کرتے ہوئے جس طرح سے انہوں نے ایکسپلین کیا کہ وہ ان کی وابستگی کتنی ہے, باتی بھی, اور وہ پی ایم ایل این کے نائب صدر سندھ کے وکلا ونگ کے رہ چکے ہیں اور انہوں نے تو پریزیڈنٹ بھی بننا تھا. تو میں یہ کہتی ہوں کہ یہ شمیم صاحب کی گڈ لک ہے کہ ان کے پاس ان کا جو بیٹا ہے, اسی طرح یہ گڈ لک ہے نواز شریف کی جو مریم صاحبہ کی شکل میں ان کے ساتھ ہے, اور پاکستان کی گڈ لک ہے کہ اگر ایسے صاحبزادے اور صاحبزادیاں موجود رہے تو انشاءاللہ تعالی یہ اپنے لیے خود ہی کافی ہیں, اور یہ خود ہی انشاءاللہ اپنا جو احتساب ہے وہ کر کے, اور جو چھپا ہوا گاند ہے, جو چھپی ہوئی سازشیں ہیں, ان کو عوام کے سامنے لانے میں اپنا ایک زبردست رول ادا کرتے رہیں گے, اور تاریخ میں ان کو بڑے سنہری حروف میں لکھا جائے گا. اس کے بعد اگر آج کی ساری ایپیسوڈ دیکھیں, کین یو بلیو آن اٹ عائشہ کہ وہ شخص ان کا لاکر میں پڑا ہوا ہے ایفیڈیوٹ, اور یہ میڈیا میں آ کے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ شمیم صاحب سے کوئی رابطہ کرے کہ ان کی کیا ایسی کمزوری ہے جس کو یوز کرنے کی کوشش کی گئی, اور وہ کمزوری جو مجھے لگتا ہے کہ وہ کہیں وہ ویڈیو سینٹر جو مریم صاحبہ چلاتی ہیں ان میں کہیں ان کا بھی تو کوئی مال شال نہیں پڑا ہوا. تو ویری انٹرسٹنگ. اور ابھی لیٹ سی, دیکھیں ہم تو اداروں کی تکریم کی بات کرتے ہیں, ہم نے تو آپ یہ دیکھیں کہ کس طرح کے فیصلے ہمارے خلاف آئے, لیکن ہم نے اپنا ایک موقف رکھا, اداروں کا ادب احترام ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے, اور ہمیشہ ہم نے اداروں کی تکریم کی عزت کی بات کی. لیکن جو آپ بات کر رہی ہیں وہ پی ایم ایل این سے ریلیٹڈ ہے, ہم نے اس کے بارے میں کوئی ایسے کامنٹس نہیں کیے. یہ تو جب محترمہ جب بیٹھتی ہیں میڈیا کے آگے, جب مائک ان کے آگے آتا ہے, تو یہ کسی نہ کسی کی خیر نہیں ہونی ہوتی, اس میں چاہے کوئی ادارہ ہو, کوئی انڈیویجول ہو. اور میرا نہیں خیال کہ پی ایم ایل این کی ساری لیڈرشپ, آپ ذرا کسی کو کہیں نا کہ ذرا ان سے ڈسٹنس کر کے دکھائیں. جو مریم صاحبہ جو خودکش بمبار بنی ہوئی ہیں, اور یہ جس طرح سے ابھی تو سارے انجوائے کر رہے ہیں نا اس سچویشن کو, کہ یہ کبھی ایک ادارے کے اوپر چڑھ دوڑتی ہیں, کسی کے اوپر وہ جا کے وٹے سوٹے مار کے تو کہتے ہیں کہ جی یہ تو پھول تھے اس کے اندر. یہ اسی طرح کا کیس نکلا ہے کہ اب شمیم صاحب سے پوچھا جائے کہ ان کا وہ ایفیڈیوٹ لاکر میں, وہ بھی لندن میں, اور وہ بیچارے ان کا بھی کوئی ایسی چیز تو نہیں ہے جس کی وجہ سے وہ پریشر میں آ کے انہوں نے یہ سارا کچھ ان سے یہ کھیل کھلایا. لیکن انشاءاللہ چیزیں سامنے آئیں گی قوم کے, اور پھر ایک اور پرت ان کی کھلے گی, اور پھر کیلبری فونٹ کی طرح جو دنیا میں ابھی جس کا وجود نہیں تھا اور اس کا استعمال اس محترمہ نے پہلے کر لیا, پھر وہ معجزہ ہوا کہ میری لندن تو کیا پاکستان میں بھی کوئی جائیداد نہیں ہے, اور پھر اربوں کی وہ ماشاءاللہ پراپرٹی نکلی.
फिर जिन अपार्टमेंट्स के अंदर वो रेंट पे रहते थे वो उनके निकले, आज भी रहते हैं। मनी ट्रेल इनसे मांगी गई तो कतरी लेटर का वजूद में आना, बिल्कुल मुशर्रत साहिबा, बढ़ के एक मजाक। बिल्कुल बिल्कुल ठीक। आप मैं ये जानना चाह रही हूँ कि हुकूमत की जानिब से हमेशा कहा जाता रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कि हमने इदारों को ठीक करना है। इमरान खान साहब अपने जलसों में ये कहते रहे हैं और इसी तब्दीली की वजह से तो उनको वोट मिला और आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गवर्नमेंट में है। तो इदारों की साख के ऊपर अब सवाल उठ गया है। इदारे नहीं होंगे तो जमहूरियत नहीं होगी, जमहूरियत का हिस्सा है इदारे, बड़ा ज़रूरी। और अवाम जो है अगर उनका एतमाद उठ जाता है इदारों पर से तो फिर तो ये नुकसान किसका होगा? आयशा, अगर आपका मुझे स्पेसिफिक होके बताएं कि आपका अगर इशारा अदलिया की तरफ है तो विद ड्यू अपॉलॉजी बात तो देखो ये ठीक है कि ये सवालिया निशान हम तो उठा नहीं सकते कि कोई कंटेम्प्ट ना लग जाए, लेकिन देखें इदारों को जो जिस तरह से माजी में इन्फ्लुएंस किया जाता रहा उसकी अब तो कुछ एग्जांपल्स मौजूद हैं। वो है जस्टिस कयूम की जो कॉल जो आज भी सुनाई जाती है, द फेमस कॉल, कि किस तरह से ये गठजोड़ करते थे और जो नहीं करते तो फिर ये डंडे लेके जाके हमला करते थे। हम तो आज भी बात करते हैं, लेकिन उसमें फिर इदारों को भी तो हमें हमारे इस कॉज में हमारे साथ शामिल होना पड़ेगा।